अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, खुदा की बस्ती में आसिफ अफ़ान पेश खिदमत है। नाज़रीन, सबसे पहले हम बात करेंगे कि पावर सेक्टर में जो लोग बैठे हुए हैं, जो लोग पॉलिसियाँ बना रहे हैं, वो ना सिर्फ अवाम का खून चूस रहे हैं बल्कि सरकारी वसाइल और सरकारी माल को, सरकारी ख़जाने को भी भंबोड़ रहे हैं, बुरी तरह भंबोड़ रहे हैं। एक तरफ अवाम बिलों से बिलबिलाए हुए हैं, दूसरी तरफ गैर एलानिया तवील तरीन लोड शेडिंग से तिलमिला कर रह गए हैं। ये कैसा धंधा है? ये कैसा धंधा है कि आप अवाम से मनचाही कीमत वसूल कर रहे हैं बिजली की। आप गले पे अंगूठा रख के आप रिकवरी करते हैं, बिजली के पैसे लेते हैं और बिजली ना आप बिजली देते हैं, ना आप बिजली की लोड शेडिंग के हवाले से कोई पेशगी चला देते हैं। जब चाहे बिजली बंद कर दी, जब चाहे लोड शेडिंग कर दी, जब चाहे जो मर्ज़ी कर दिया। बात यह है कि ये कैसा धंधा है? आप बाज़ार जाएं, कोई चीज़ लें, उसके पैसे दें, आप अपनी मर्ज़ी की चीज़ लेते हैं, पूरी लेते हैं, मिकदार में पूरी लेते हैं। ये कैसा धंधा है? मैं बार बार इसको धंधा कह रहा हूँ, इसलिए कह रहा हूँ कि अवाम से पैसे पूरे ले रहे हैं, मन चाहे ले रहे हैं, गले पे अंगूठा रख के पैसे ले रहे हैं, लेकिन अवाम को उसके बदले बिजली क्यों नहीं मिलती? मीटर अवाम का, उसकी कीमत अवाम के जेब से जाती है, सिक्योरिटी अवाम की, डिमांड नोट अवाम का, तमाम एक्सपेंस अवाम के खाते में, बिजली के पैसे अवाम दे रही है, तो अवाम को बिजली क्यों नहीं मिल रही? ये कारोबार है ना, पावर कंपनियां हैं, ये कमर्शियल कंपनियां हैं, कस्टमर हैं अवाम, इनके सार्फिन हैं। अवाम के हकूक जो है, सार्फिन के हकूक, वो कहाँ हैं? सरकार भी इसमें खामोश है और पावर कंपनियां तो वैसे ही खून चूस रही हैं। एक पहलू तो ये हो गया। दूसरी बात यह है कि पावर कंपनियां किन के रहमो करम पे हैं? पावर कंपनियां रहमो करम पर किन के हैं? पावर कंपनियां उनके रहमो करम पे हैं जिन्होंने इन पावर कंपनियों को भंबोड़ा है, इनका खून चूसा है। ताबिश गौहर कोई गौहर नायाब नहीं है, ये वही ताबिश गौहर है जिसने के इलेक्ट्रिक को बर्बाद किया, उसकी चूल्हे तक हिला दी। आज वही ताबिश गौहर इंसाफ सरकार की एनर्जी पॉलिसीज़ का, पेट्रोलियम पॉलिसीज़ का मुशीर है और वो जो कुछ गुल खिला रहा है, खुदा करे कि उसके असरात बद से ये मुल्क महफूज हो जाए, लेकिन मुझे लग नहीं रहा। उसकी वजह यह है कि सभी भेद खुलते जा रहे हैं। मेरे सभी अंदेशे, मेरे सभी वसवसे, मेरे सभी खदशे पूरे होते चले जा रहे हैं। खुदा करे कि ये अंदेशे, खुदा करता काश ऐसा होता कि ये अंदेशे, ये वसवसे, ये खदशे पूरे कभी ना होते। जो सवालात खड़े थे वो खड़े ही रहते, वो खड़े खड़े ख़त्म हो जाते, लेकिन वो सवालात के जवाबात भी आने शुरू हो गए हैं। उन सवालात के जवाबात देखकर दिल खून के आंसू रोता है। ऐसा अंधेर मचाया जा चुका है कि बंद आंख से भी सब कुछ साफ साफ नज़र आ रहा है। या खुदाया, ये क्या होने जा रहा है? सबको सबका पता है कि ये आरिफ, ये जो है ताबिश गौहर कौन है, इसका आरिफ नकवी से क्या ताल्लुक़ है? पावर सेक्टर का जो टाइकॉन है आरिफ नकवी, जो इस टाइम बरतानिया में पाबंद सलासल है, अमेरिका में इश्तहारी हो चुका है, वो क्या गुल खिला रहा है वहाँ बैठ के? वो उसने क्या गुल खिलाए हैं वहाँ बैठ के जो उसको वहाँ पे भी पनाह नहीं मिल सकी? पाकिस्तान के साथ वो क्या कर गया होगा? ये ताबिश गौहर समेत न जाने कितने यहाँ पे आला कार उसके पावर कंपनियों में घुस बैठे हैं। ताबिश गौहर ने तमाम मुनाफा बख्श कंपनियों में, पावर कंपनियों में, वो आरिफ नकवी के हवारी, उसके दुम छल्ले, उसके आला कार फिट कर दिए हैं और वो अब अगली घात लगाए बैठे हैं मुनाफा बख्श पावर कंपनियों में। सबको सबका पता है, लेकिन जाने न जाने गुल ही न जाने, बाग तो सारा जाने है,
نہ جانے ہمارے وزیر اعظم کو کون سا سبز باغ دکھایا گیا ہے، ان کو کیا بریفنگ دی گئی ہے، کیا ڈی بریفنگ دی گئی ہے، مجھے سمجھ نہیں آ رہا کہ اچھا نیا ایک اور کٹا کھول لیا ہے تابش گوہر صاحب نے۔ نیب کے بارے میں ہرزہ شرائی کی انہوں نے فیڈریشن آف پاکستان چیمبر کے ایک میٹنگ کے اندر، انہوں نے نیب کے خلاف ایک باقاعدہ وہاں پہ توپوں کا رخ نیب کی طرف کر لیا، گویا چور بھی کہے چور چور، چور بھی کہے چور چور، جس کا نیب نے نوٹس لے لیا ہے، اور نیب اپنا جو ان کے بیانات ہیں اور جو ان کے الزامات ہیں اس کو دیکھتے ہوئے اس کا جائزہ لے رہی ہے، اور قانون اپنا راستہ اختیار کرنے کے لیے تیار ہے، اور میرا خیال ہے وہ تیار ہو بھی جائے گا۔ کچھ ریومرز یہ بھی آ رہی ہیں کہ تابش گوہر صاحب پر تول رہے ہیں اڑن چھو ہونے کے لیے، کیونکہ کافی ٹھوکا ٹھاکی کر لی ہے انہوں نے، کافی ٹیکے لگا لیے ہیں، کافی خون چوس لیا ہے، اب ان کے بارے میں لوگوں کو پتہ لگنا شروع ہو گیا ہے، اور توڑی کی پنڈ بھی کھلنا شروع ہو گئی ہے، اور اس سے پہلے کہ پوری کی پوری پنڈ کھل کے آسمان اور زمین کے درمیان اس کا تنکا تنکا اڑتا دکھائی دے، اس سے پہلے وہ اڑن چھو ہو جائیں گے، اور اڑن چھو ہونے سے پہلے وہ جو کچھ کر کے جا رہے ہیں اس ملک کے ساتھ، اس کے وسائل کے ساتھ، پاور سیکٹر کے ساتھ، پیٹرولیم سیکٹر کے ساتھ، اس کی جو تباہ کاریاں ہیں، اس کے جو نقصانات ہیں، وہ بہرحال ہمیں بھگتنے ہیں، اس قوم کو بھگتنے ہیں، اس عوام کو بھگتنے ہیں۔ آج عمران خان کی حکومت ہے، کل کو کوئی اور حکومت ہوگی، انہوں نے تو ٹیرف بڑھانا ہے، ایک ٹیکہ لگانا ہے عوام کو، اور انہوں نے تو وہ مزید خون چوس لینا ہے، ٹھیک ہے نا، وہ تو خون چوس لیں گے، انہوں نے خسارے کہاں سے پورے کرنے ہیں؟ عوام سے، مزید خون چوسیں گے، یہ عوام نڈھال ہو جائیں گے، پھر ایک وقت آئے گا عوام میں چوسنے کے لیے، عوام کو چسوانے کے لیے خون کا ایک قطرہ واپس باقی نہیں بچے گا، پھر کیا چوسیں گے؟ ہڈیوں کا گودا بھی نکال لیں گے، یہ بے جان اور نڈھال اور مردار کر کے عوام کو یہ اس حال میں پہنچا دیں گے۔ تو بہرحال آج آپ کے ساتھ یہی شیئر کرنا تھا کہ یہ تابش گوہر جو ہے یہ خبردار کرنا تھا دراصل کہ تابش گوہر پر تول رہا ہے اڑن چھو ہونے کے لیے۔ تابش گوہر عارف نقوی کے تمام ایجنڈوں پہ کام کر چکا ہے، تمام منافع بخش کمپنیوں میں عارف نقوی کے بندے فٹ کر چکا ہے، اور وہ بندے پاور کمپنیوں کو اپنے مفادات کے مطابق چلائیں گے، اور اب نئی گھات لگا چکے ہیں۔ وہ یاد رہے کہ الیکٹرک کو برباد کر کے اس کی چولہے ہلانے والے آج تمام پاور کمپنیوں میں بیٹھ چکے ہیں، گھات لگا چکے ہیں، خون چوس رہے ہیں، اور ہم چسوا رہے ہیں، اور ہماری انصاف سرکار یہ تماشا دیکھ رہی ہے، خون چوسنے والوں کا بھی اور خون چسوانے والوں کا بھی۔ سرکار بھی عمران خان کی ہے، اختیار بھی عمران خان کا ہے، اور مرضی میں عمران خان کی ہے۔ اگر عمران خان صاحب چاہیں اور وہ سمجھیں تو کسی ذمہ دار ایجنسی سے، کسی ذمہ دار ادارے سے ان تمام باتوں کی تصدیق کروائیں، تحقیق کروائیں۔ اگر یہ باتیں سچ ثابت ہو جاتی ہیں تو خدا کے لیے قانون کو اپنا راستہ اختیار کرنا چاہیے، اور عمران خان کو اپنے ان دعووں اور وعدوں کا پاس کرنا چاہیے، اور انہیں یاد کر لینا چاہیے کہ وہ سابق حکمرانوں کے بارے میں اور پاور سیکٹر کے بارے میں کنٹینر پہ کھڑے ہو کے کیا کہا کرتے تھے۔ خدا را انہیں یاد کر لیں، اور اس تابش گوہر کا کچھ کر لیں، ورنہ یہ آپ کے ساتھ بہت کچھ کر کے جانے والا ہے۔ اللہ حافظ۔